सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। मजीद नई अपडेट के साथ आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैसेज ऑफ इस्लाम। पाकिस्तान के हमारे जो उलमा हैं या जो हमारे उलमा ने पब्लिक की तरबियत की हुई है, कोई भी मसला बन जाए, कोई भी प्रॉब्लम हो जाए, गैर कानूनी काम ये करे या फिर किसी भी जुर्म में मुब्तला हो, इनका तरीक़ा वारदात ये है कि लिख देंगे ये जनाब कादियानियों के कहने पे हुआ है या कादियानियों की वजह से हुआ है, अहमदियों की वजह से हुआ है, और अपने ऊपर ये कोई चीज़ नहीं लेंगे। हमारा जो मौलवी है, इसमें ये बड़ी खूबी है। वैसे वो कितना बड़ा भी मुजरिम हो, उसकी मैं मिसालें आपको चंद दे देता हूँ। ये क्या किस्सा है अभी बताता हूँ ये भी आपको। पिछले दिनों एक मौलवी था, उसको इन्होंने पकड़ लिया। वो किसी बच्चे या बच्ची के साथ ज्यादती कर रहा था और फिर वहां मोहल्ले वाले पहुंच गए, इन्होंने पकड़ लिया। इन्होंने जब उससे पूछा कि ये अब तुमने क्या किया, क्यों किया, बाद में पुलिस के हवाले किया गया। उसका ये कह रहा था कि ये मेरा कसूर नहीं है, शैतान की वजह से ये सारा काम जो हुआ, शैतान ने उसको मजबूर किया कि ये गलत काम करे। यहाँ से आप हिसाब लगाएं कि शैतान की ये कितनी बात मानते हैं, अल्लाह की नहीं माननी, जिस तरह वो मौलवी का बयान था। और अपने आप को कहता है मैं तो बेकसूर हूँ। इस पर पुलिस वाले भी हैरान थे, इस बार पब्लिक भी वहाँ की हैरान थी। तो ये जो तरीका इन्होंने ढूंढा हुआ, वारदात जिसे कह सकते हैं। साद रिजवी का घर है, हमने पिछले दिनों आपको बताया था। वहाँ पे वो गैर कानूनी जो बना हुआ था, वो गवर्नमेंट आजकल जिस तरह तजावज़ात के पीछे पड़ी हुई है, इन्होंने गिराया। अब जनाब सोशल मीडिया पे ये खबर लगा दी गई कि इसके पीछे कादियानी अहमदियों का हाथ है। अब वहाँ पे हर मोहल्ले में, हर सड़क पे, फैसलाबाद, लाहौर, जो भी इलाके, चिन्योर, चिनाब नगर, जहाँ जहाँ भी आप देखते हैं तजावुज़ात पे कब्ज़ा किया हुआ है, वो गवर्नमेंट जो है वो पंजाब की, वो सफाई करा दे। अब वहाँ पे आप ये नहीं कह सकते ये फलां का कसूर है, फलां का कसूर है। जब आपने काम ही एक गलत किया हुआ है और गलत तरीके के साथ चीज़ें हैं, फ़र्ज़ करें लोग रोज़ाना बाहर रख देते हैं और रोज़ाना आके कहते हैं यार इनको अंदर रख लो, फिर वो उठा के ले जाते हैं। फिर ये कहते हैं जी जुल्म हुआ है, फिर ये कहते हैं हमारा कसूर भी नहीं है। ये नहीं कि मौलवियों की हालत है, पब्लिक भी ऐसी है, पब्लिक भी, इनके भी आप कह सकते हैं कि दिमाग जो है काम नहीं करते। वो ये कहेंगे जी हम बेकसूर हैं। अब यहाँ पे आपको हमने पिछले दिनों बताया था डस्का जो मस्जिद थी, और भी मसाजिद बनी हुई हैं। जब मैंने कमेंट देखे तो वहाँ नज़र पड़ी, तो किसी ने लिखा हुआ था कि कई ऐसे इनके प्रोजेक्ट हैं जो नाजायज़ कब्ज़ा करके वहाँ पे बनाए गए हैं। और वजह यही थी कि उलमा के जहन में था कि हम जहाँ जाएं, जो मर्जी करे, कोई हमें पूछने वाला ना हो, हमें कोई सवाल ना करे, क्योंकि हम उनको चलाते हैं, ये हमें नहीं चलाते। ये भी आपको पता है कि बग़ैर मौलवी के हमारा मुल्क नहीं चलता। मुल्क क्या, मोहल्ला नहीं चलता, क्योंकि हमने मौलवियों के कहने पे चलना है। मौलवियों ने हमें कहा हुआ है कि आपकी बख्शिश भी हमारे कहने पे होगी, और मौलवियों के कहने पे फिर हम वो गलत काम करते हैं जिससे शायद मौलवियों की भी बख्शिश ना हो। कल को उन्होंने आपकी क्या करनी है, अपना भी बेड़ा गर्क हुआ है। तो ये पोस्ट लगाई गई कि कादियानियों के कहने पे, अहमदियों के कहने पे ये घर जो है वो गिराए जा रहे हैं। ये बिल्कुल ही मेरा ख़्याल है कि बच्चों वाली बात है और वैसी हंसी आती है इस तरह की पोस्ट देखकर। लेकिन मैंने कहा चलो कोई नहीं, आपको बताना चाहिए कि ये मौलवियों की अपनी हालत है और अपने आप को ये बिल्कुल कहेंगे हमारे से ज़्यादा पाक साफ़ कोई नहीं, मगर जितनी गंदगी के ढेर ये हैं, जितनी गंदगी इन्होंने फैलाई हुई है, इसका आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते। आज जो पाकिस्तान की आप हालत देखते हैं उसमें अहम किरदार इन उलमा का है, क्योंकि इन्होंने अवाम को गलत रास्ते पे लगाया हुआ है और इसके ये आप नताइज देख रहे हैं, आज ये भुगत रहे हैं, इनको कोई पसंद नहीं करता। और यही नहीं, सिर्फ वहाँ पे नहीं, यूरोप में आके भी फिर इस तरह की हरकतें करते हैं। लोग कई ऐसे हैं वो देखते हैं कि ये किस चक्कर में पड़े हुए हैं। नाज़रीन, मैंने कई दफ़ा आपको बताया ये यूरोप है ना, यहाँ पे 1 सेंटीमीटर जगह भी कोई किसी की नहीं कंट्रोल ले सकता, कब्जा नहीं कर सकता। ऐसे केस इंग्लैंड में मेरी नज़र से गुजरे हैं कि थोड़ी सी जगह का मसला था और जज ने इतने सख्त फैसले दिए हैं। उसने कहा कि इतनी सी जगह के लिए आप अदालत में आए हो, अदालत का वक्त ज़ाया किया, और ये आपको पता था दोनों घरों को कि किसकी ये जगह है। हमारे तो वहाँ पे आम ये चीज़ें पाई जाती हैं, मस्जिद भी गलत जगह पे बनती है, मदरसे भी गलत जगह पे बनते हैं। मौलवी ये फजल रहमान इसके बेटे के जो प्लाजे शलाजे वहाँ पे पता नहीं कहाँ कहाँ इन्होंने कब्जे किए हुए थे, ये जितने पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं ये हैं असल में कब्जा ग्रुप। अब इन्होंने कर लिया मुल्क में कब्जा। अब अवाम का जो कब्जा है इनको इसलिए तकलीफ भी दे रहा है कि अवाम को किसी तरह इन्होंने वहाँ पे ऐसे हालात पैदा करने कि अवाम अपनी टेंशन में ज़िंदगी गुजारती रहे, और अवाम गुजार रही है, आदी हो चुकी है, उनके पास कोई दूसरा रास्ता ही नहीं है। आज ही मैं देख रहा था जी, हाई कोर्ट ने कहा है कि जो ये एयरपोर्ट पे लोगों को रोकते हैं, अब जनाब फलां शर्त होगी, फलां होगी। वहाँ पे भी हाई कोर्ट की औकात क्या है? हाई कोर्ट को पूछता कौन है? सुप्रीम कोर्ट को पूछता कौन है? आपकी कोई है हैसियत? आप उन जजों से ना पूछो। उनकी अपनी हालत ये है कि ये आप खुद गलत रास्ते के साथ जहां पे इनको मौका मिलता है फ़ायदा भी उठाते हैं और उस कुर्सी तक भी पहुंचे हुए हैं।
وکلا ہیں ان کی بھی یہی حالت ہے، اور وہ آ کے پھر اس طرح کے آرڈر جاری کرنے ان کے ذہن میں ہوتا ہے کہ اس سے فرق پڑ جائے گا۔ جو حرام خور وہاں پہ ایئرپورٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو جو اوپر سے ہدایت آئی ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے، وہ اسی طرح کی کارروائی کریں گے، اسی طرح کا کام ڈالیں گے۔ اور اگر آپ رشوت نہیں دے سکتے، آپ کے پاس چاہے اصلی ویزا ہے، چاہے آپ کسی کمپنی میں جا رہے ہیں، یہ سب ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ آپ کو جانے دیتے ہیں یا آپ کا بیڑا غرق کر دیتے ہیں۔ کیونکہ وہاں پہ جو حالات پاکستان کے موجودہ ہیں، اس میں نے کئی دفعہ کہا ہے کہ پاکستان میں رہنا کوئی پسند نہیں کرتا، پاکستان سے نکلنا مشکل ہو گیا۔ آج بھی غیر قانونی طور پر پاکستان سے ہزاروں لوگ جو ہے ملک چھوڑ کے وہاں سے ایران کے رستے دائیں بائیں جہاں کسی کا داں لگتا ہے وہاں سے وہ نکلتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جناب یہاں سے نکلنا ہی بہتر ہے۔ اب یہ بھی کہہ دو یہ بھی قادیانی کی وجہ سے ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ تو مولویوں، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ دوسروں کے اوپر اس طرح کے الزام لگانا بند کر کے اپنی حرکتیں ٹھیک کریں، اپنی تربیت ٹھیک کریں۔ اچھا، ان میں سے اکثر مولوی ایسے ہیں، بدبخت بھی ان کو آپ کہہ سکتے ہیں، جو عوام سے پیسہ لے کے عمرہ حج پہ بھی جاتے ہیں، مگر وہاں جا کے بھی ان کو کچھ نہیں سیکھتے، وہاں جا کے بھی ان کو عقل موت نہیں آتی، وہاں سے واپس آ کے اسی جہالت کی دلدل میں دوبارہ گھس جاتے ہیں اور باہر نکلنے کی کوشش نہیں کرتے۔ ایسی ان کو حرام کی وہ آپ کہہ سکتے ہیں ہڈی لگی ہوئی ہے کہ وہ ہڈی ان کا پیچھا نہیں چھوڑتی۔ ان کے لیے وہ ہڈی جو ہے وہ اس وقت سب سے امپورٹنٹ ہے۔ نہ ان کو آخرت کی فکر ہے، نہ ان کو دنیا کی فکر ہے، نہ ان کو عوام کی فکر ہے، نہ ان کو اپنے گھر والوں کی فکر ہے۔ کوشش کرتے ہیں کہ اگلا بھی گھر کا بندہ جو ہے وہ مولوی تیار ہو تاکہ روٹی سسٹم جو ہے وہ جس طرح بھی ہے وہ چلتا رہے۔ پاکستان میں آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ مذہبی نفرت میں ہم لوگ اتنے آگے پہنچ چکے ہیں کہ 13 سال تک بے گناہ بندے کو جیل میں بند کیا، اور اس پہ کیا تھا جی؟ توہین مذہب کا پرچہ۔ بعد میں عدالت نے کہا جی رہا کر دیا۔ آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ کتنے بے گناہ لوگ وہ جو جیلوں میں وہاں پہ سڑ جاتے ہیں، وہاں مر جاتے ہیں، غرق ہو جاتے ہیں، مگر کسی کو کوئی پتہ نہیں چلتا۔ اب اس کی 13 سال کی زندگی جو ہے، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کئی قتل کے جرم میں لوگوں کو 25 سال بعد 35 عمرہ گزر جاتی ہیں، وہ بیچارے باہر نہیں آتے۔ تو یہ جو عدالتیں ہیں 13 سال بعد فیصلہ کر رہی ہیں، ان کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، ان کو بھی عقل کرنی چاہیے کہ آپ یہاں جج تو بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں جی وہ جج مر گیا، غرق ہو گیا، جہنم رسید ہو گیا، اب نیا جج آ گیا، اس سے پوچھو، اس سے پوچھو، اس سے پوچھو وہ 13 سال میں اس کی فیملی کے ساتھ کیا گزرا۔ اور پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ مرد گھر پہ نہ ہو، کیا حال ہوتا ہے اس کے گھر والوں کا؟ وہ میرا خیال ہے ایسے گھر بے شمار ہیں جن کو اس چیز کا تجربہ ہے، یہ ہو رہا ہے وہاں پہ۔ اور ہوتا یہ ہے کہ یہ نہیں کہ آپ سبق سیکھتے ہیں کہ غلطی ہوئی ہے، ہمارے پاس تو روزانہ اس طرح کے کیس آتے ہیں، اس طرح کے بے گناہ لوگ جیلوں میں پڑے ہوتے ہیں، اس طرح کے مظلوم لوگ جو پچھلے ہوتے ہیں وہ رل جاتے ہیں، وہ اگر احتجاج کرنا چاہیں تو ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، ان کو مارا جاتا ہے، پریس کلب میں جائیں تو ان کو کہا جاتا ہے آپ کیوں آئے پریس کلب میں، کیا لینے آئے؟ تو یہ اس لیے میں نے کہا یہ جو جج سسٹم پاکستان میں لانتی بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے عوام کو کوئی راستہ ملے، میرا نہیں خیال کہ کوئی ایسی خبر ملے کہ جس سے عوام سکون میں آئے۔ ہاں، یہ عوام کے زخموں میں نمک رکھ سکتے ہیں اور کچھ نہیں رکھ سکتے، ان کے زخموں میں کوئی ٹھنڈک والی بات نہیں وہاں پہ۔ تو اس طرح پاکستان میں جو ہمارے سیاستدان ہیں، صرف مولوی کی بات نہیں ہے، یہ بھی دوسرے پہ ملبہ ڈالیں گے، ہمارے وہ والے بھی نام کیا لینا وہ بھی دوسرے پہ ملبہ ڈالیں گے، سب کہتے ہیں ہم ٹھیک جا رہے ہیں، کہ ایسا زبردست ملک ہے، ہر بندہ کہہ رہا ہے میں ٹھیک جا رہا ہوں۔ وہ میں نے کئی دفعہ واقعہ سنایا آپ کو، وہ 2 بندے لڑ پڑے، تیسرے کو بلایا یار فیصلہ کرو، اس نے پہلے کی بات سنی، کہتا بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو تم، اور دوسرے کی سنی، کہتا تم بھی ٹھیک کہہ رہے ہو۔ اب ایک بندہ اور بھی پاس کھڑا تھا، اس نے کہا یہ کیا فیصلہ ہوا، یہ بھی ٹھیک کہہ رہا ہے، یہ بھی ٹھیک کہہ رہا ہے، وہ کہتا ہے خیر تم ہی ٹھیک کہہ رہے ہو۔ تو ہمارا تو یہ سسٹم چل رہا ہے پاکستان، ہمارے وہاں پہ جو آج کے حالات آپ دیکھتے ہیں، مختلف لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے، مختلف لوگوں سے بات چیت ٹیلی فون پہ بھی ہوتی ہے، فراڈ کے کئی نئے طریقے پتہ چلتے ہیں، فیس بک اکثر ایسے واقعات سامنے آتے ہیں، لوگ کامنٹ سیکشن میں بھی فراڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ میں بہت مجبور ہوں، بے روزگار ہوں، مالی حالات بہت خراب ہے، نمبر بدل کر ایک ہی لوگ اس طرح کے کام کرتے ہیں۔ اگر ایک دفعہ جانے انجانے میں مدد کر بھی دو تو وہی بندہ یا بندی نام بدل کر پھر کامنٹ کر دیتا ہے کسی کی وال سے کہ پیسوں کی ضرورت ہے۔ جب حرام خوری کی عادت پڑ جاتی ہے یا جھوٹ کی عادت پڑ جاتی ہے تو جو کوئی حقدار ہوتا ہے اس کا بھی حق یہ مار لیتے ہیں، اور یہ سب سے بڑا ظلم ہے۔ اب ہمارا کیونکہ روزانہ لوگوں سے بات چیت پاکستان سے ہو، جب کوئی آپ سے کہے کہ ایک ضروری بات کرنی ہے تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس سے ضروری بات ان کے پاس کوئی بھی نہیں ہے۔ حکمران مانگنے پہ لگے ہوئے ہیں، عوام مانگنے پہ لگی ہوئی ہے، مولوی مانگنے پہ لگے ہوئے ہیں، لیکن مذہب کی بڑی ان کو فکر ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ نئی اپڈیٹ وقتے ملتی رہے۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں، ہمارا پروگرام کہاں سے دیکھ رہے ہیں ضرور بتائیں۔ یوٹیوب چینل میسج آف اسلام۔